अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द हिडन ट्रूथ। क्या आपने कभी सोचा है कि चंद क्लिक्स, व्यूज़ और लाइक्स के ज़रिए लोग अपनी ज़िंदगियां कैसे बदल सकते हैं? कैसे कैसे महंगी गाड़ियां आती हैं, लग्जरी होटल्स में क़याम होता है, फॉरेन ट्रिप्स होते हैं और ढेर सारी दौलत आ जाती है। मैं बात कर रहा हूँ टिकटॉक की। टिकटॉक ने बहुत से लाखों करोड़ों नौजवानों की ज़िंदगियां बदली हैं, लेकिन क्या वाकई बदली हैं कि ये पैसा, दौलत, ताकत और इसके पीछे छुपे राज कुछ और ही बताते हैं? आज हम टिकटॉक की इस दिलफरेब दुनिया में कदम रखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये है क्या। लेकिन उससे पहले, क्या आप जानते हैं कि टिकटॉक का पहला नाम डेयुन था? ये चाइना की बाइट डांस नामी कंपनी ने 2016 में बनाई थी। 2017 में इस कंपनी का इंटरनेशनल वर्जन टिकटॉक लॉन्च किया गया, जिसने तूफानी तौर पर दुनिया के तमाम नौजवानों को अपनी लपेट में ले लिया। देखते ही देखते टिकटॉक मोनेटाइजेशन और फिर टिकटॉक लाइव की दुनिया भी शुरू हो गई। लेकिन पाकिस्तान में हैरत अंगेज तौर पर अभी तक टिकटॉक मोनेटाइज नहीं हुआ, यानी कि पाकिस्तान में रहते हुए आप टिकटॉक से पैसे नहीं कमा सकते। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि कैसे हमारे पाकिस्तान के टिकटॉकर्स लग्जरी होटल्स में क़याम करते हैं, महंगी गाड़ियों में सफ़र करते हैं, गैर मुल्की सफ़र करते हैं और बेपनाह पैसा कमाते हैं। आपने हाल ही में होने वाली रजब भट्ट की शादी में देखा होगा कि किस तरीके से नोटों के बंडल लुटाए गए। मिस्टर पतलू, रजब भट्ट और दीगर टिकटॉकर्स ने पूरे पाकिस्तान को हैरत में मुब्तला कर दिया। अगर हम किसी टिकटॉकर से पूछेंगे कि आपकी आमदनी कितनी है, तो वो बताते हैं, पहले जवाब होता था कि हमें जी स्पॉन्सरशिप पे मिलती हैं। आजकल जवाब ये होता है कि जी हमारे गिफ्टर्स हैं जो हमें गिफ्ट देते हैं। लेकिन कुछ सरकारी दावे बात करते हैं मनी लॉन्ड्रिंग की। यूं तो टिकटॉक ने दुनिया में लाखों नौजवानों की जिंदगियां तब्दील की हैं। टिकटॉक के पॉजिटिव इस्तेमाल ने इन्फ्लुएंसर्स को जन्म दिया है, जिसमें फूड व्लॉगर्स हैं, जिसमें इंफॉर्मेशन पढ़ाने वाले उस्ताद इकराम तक टिकटॉक को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन एक छोटा तबका ऐसा भी मौजूद है जो टिकटॉक को जायज़ और नाजायज़ आमदनी का जरिया समझते हैं और इसके जरिए अपने रैकेट्स चलाते हैं। हुकूमती ज़राए का यह भी दावा है कि जो गिफ्टिंग की जाती है, बेसिकली ये मनी लॉन्ड्रिंग का एक जाल है। टिकटॉक में गिफ्टिंग सिर्फ गैर मुल्की अकाउंट्स के जरिए ही हो सकती है। पाकिस्तानी टिकटॉकर स्टार्स जो हैं वो लाखों रुपया कमाते हैं। ज़्यादातर गिफ्टिंग उनको यूएई और अरब ममालिक से की जाती है, मगर हुकूमती ज़राए के मुताबिक ये कानूनी नहीं है। कई केसेस में हुकूमती ज़राए का ये दावा है कि ये साबित हुआ है कि ये रकम मनी लॉन्ड्रिंग, रिश्वत या फिर किकबैक्स के लिए गिफ्ट का इस्तेमाल किया गया। अब सवाल ये है कि क्या ये वाकई कोई आमदनी है या खुफिया माली जाल? टिकटॉक का दूसरा हिस्सा जो है वो है लीक्ड वीडियोस और सेक्सुअल स्कैंडल, यानी जिनसी स्कैंडल्स का। कुछ केस स्टडीज उठा के देखिए। मनाहिल मलिक फेमस टिकटॉकर्स हैं, मिलियंस में फॉलोअर्स हैं। ज़ाती वीडियोस लीक हुई, FIA में शिकायत भी की। उन्होंने इनकार किया कि ये मेरी वीडियोस नहीं है। SK नामी जिस लड़के के साथ उनकी वीडियोस लीक हुई, वो आजकल मुख्तलिफ ख़वातीन के साथ वीडियोस बनाता फिरता है, जबकि मनाहिल मलिक इनकारी हैं कि ये डीप फेक वीडियोस हैं। रजब भट्ट, उनकी भी वीडियोस लीक हो चुकी हैं। वही नहीं बल्कि उनके पूरे गैंग की घटिया किस्म की वीडियोस लीक हो चुकी हैं। इसी तरीके से टिकटॉक के पाकिस्तान के बिलाशुबा सबसे बड़े स्टार, जिनको मिस्टर पतलू कहा जाता है, उनकी खुफिया अहलिया सामने आ चुकी हैं, जिनको उन्होंने टिकटॉक के जरिए ही शादी की थी। पैसों के झरोकों का ये स्कैंडल उनके मुतअद्दिद खवातीन के साथ ताल्लुकात सामने आ चुके हैं। रजब भट्ट का देखें तो रजब भट्ट की भी एक खातून के साथ ताल्लुकात सामने आ चुके हैं, बल्कि मैसेजेस लीक हो चुके हैं। पाकिस्तान में जब टिकटॉक फेमस होना शुरू हुआ था तो सबसे बड़ी स्टार सामने आई थी हरीम शाह, जो कि कभी शेख रशीद के साथ, कभी मुबश्शिर लुकमान के साथ और कभी वो फयाजुल हसन चौहान के साथ नज़र आती थी। हालांकि प्राइम मिनिस्टर हाउस में वीडियोस बनाने के लिए पहुंच जाती थी, इतनी उनकी ताकत थी। उन पे भी मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात हैं और उनकी तहकीकात की जा रही है कि किस तरीके से वो बड़ी बड़ी रकूम मुल्क से बाहर लेके जाती रहीं। तो टिकटॉक का हो गया एक पहलू ये। फिर उसके बाद आ रहा है दूसरा पहलू ये है कि टिकटॉक के ज़रिए बहुत सारी लड़कियों और लड़कों को एक जाल में फंसाया जाता है। उनको जिनसी ताल्लुकात बनाने के लिए मजबूर किया जाता है, बल्कि उनको न्यूडिटी या एक्सप्लिसिट कंटेंट के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। टिकटॉक से पहले एक ऐप हुआ करती थी जो कि पाकिस्तान में बैन कर देगी। उसका एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया था, जहां पर लड़कियों को एक गिरोह राब्ता करता था, उनको बताता था कि आपने लाइव बैठना है
اور لڑکوں سے چیٹ کرنی ہے, جو وہ کہتے ہیں اس پر عمل کرنا ہے اور آپ کو دن کے اتنے پیسے دیے جائیں گے. اگر آج آپ ٹک ٹاک لائیو کو دیکھیں گے تو پنشمنٹ کے نام پہ جس طرح فحاشی کی جاتی ہے, جس طرح اوریانی کی جاتی ہے, جس طرح ہماری معاشرتی اقدار کو تباہ کیا جا رہا ہے, وہ آپ کے سامنے ہے. ٹک ٹاک سٹارز کی لیک شدہ ویڈیوز اور تصاویر یہ واضح کرتے ہیں کہ کس طرح طاقت اور شہرت کو استعمال کر کے نوجوانوں کو متاثر کیا جا سکتا ہے. ٹک ٹاک کا ایک اور پہلو جو کہ عام لوگوں کے لیے بڑا پرابلمٹک ہو سکتا ہے, وہ ہے مہنگی گاڑیاں, بڑے بڑے ہوٹلز, انٹرنیشنل ٹریولز اور شادیوں میں پیسہ پھینکنا. جس ٹک ٹاک سٹار کو دیکھیں وہ لینڈ کروزر یا مرسڈیز لے کے گھوم رہا ہے, جس ٹک ٹاک سٹار کو دیکھیں اس کے ساتھ گارڈز گھوم رہے ہیں. کیا یہ سب دکھاوا ہے یا خفیہ آمدنی کا حصہ ہے یا ایک منظم مالی جال ہے؟ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں جو کہ امپریشنیبل ہوتے ہیں وہ ان ٹک ٹاک سٹارز کو زندگی کی حقیقت سمجھ کر فالو کرتے ہیں اور بعض اوقات خطرات میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ایک واقعہ آپ کو یاد ہوگا, ڈکی بھائی نامی یوٹیوبر اور ٹک ٹاکر نے 6 ملین فالوورز ہونے پر ٹینٹ کروائی تھی, جس کے بعد ایک چھوٹے سے شہر کی چھوٹی سی بچی تھی جس نے ان سے متاثر ہو کے ٹینٹ کروا لی تھی اور پھر گھر میں ان کو مار بھی پڑی تھی. اس طرح کی مزید کئی کہانیاں ہیں جو کہ ذہنی دباؤ اور خطرات کو اجاگر کرتے ہیں. یہ ذہنی دباؤ صرف لڑکے اور لڑکیوں میں نہیں ہے بلکہ ٹک ٹاک سٹارز بھی شدید ترین ذہنی دباؤ اور سوشل میڈیا کی توہین کا ڈیلی بیسس پر سامنا کرتے ہیں. امشا رحمان کی مثال آپ کے سامنے ہے اور نوجوان ٹک ٹاکر ثنا کی مثال بھی آپ کے سامنے ہے, جس کو ٹک ٹاک کی وجہ سے اپنی جان گنوانی پڑ گئی. ایجوکیشن, پراپر انفارمیشن, اویئرنیس کا نہ ہونے کی وجہ سے ٹک ٹاک جیسا ایک پلیٹ فارم جو کہ ہم انٹرنیشنلی یوز کر سکتے ہیں, وہ ہمارے بچے اور بچیوں کو غلط راہ پر لگانے والا پلیٹ فارم بنتا چلا جا رہا ہے. کیا ہم نوجوانوں کو ایک محفوظ پلیٹ فارم دینے سے ناکام ہو چکے ہیں؟ ٹک ٹاک کے حوالے سے بہت سارے سوالات ہیں. ٹک ٹاک کی زندگی, جنت مرزا کی زندگی, کتنی حقیقت ہے اور کیا اس میں فریب ہے؟ یہ پلیٹ فارم کب تک نوجوانوں کی زندگیوں کو متاثر کرتا رہے گا؟ سوال یہ بھی ہے کہ بالآخر ہم کب تک اپنے نوجوانوں کو یہ بتانے میں کامیاب ہوں گے کہ ٹک ٹاک کی زندگی ایک فریب ہے. پیسہ لٹاتے, مہنگی گاڑیوں میں سفر کرتے ان ٹک ٹاکرز کو دیکھ کر اپنی زندگیاں برباد نہ کریں. ٹک ٹاک ایک تفریحی ایپ ہے, آپ اس سے بالکل پیسے کما سکتے ہیں, لیکن پیسے کمانے کے لیے خواتین کو یہاں پر ڈانس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایجوکیشن, سائنس, لرننگ کے بہت سارے اور ٹک ٹاکس بنتے ہیں جو کہ ملینز آف ویوز میں جاتے ہیں. ہمارے پاکستان میں اور خاص طور پہ بھارت میں ٹک ٹاکرز ڈانس کر کے آسانی سے ویوز حاصل کرنے کے فارمولے پر عمل کر رہے ہیں. آج کی دنیا میں چھوٹے چھوٹے بزنسز جو آتے ہیں وہ پروموشن کے لیے سب سے پہلے ٹک ٹاک کا سہارا لیتے ہیں. بہت سارے پاکستان میں ایسے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہیں جو ٹک ٹاک کی اس طاقت کو استعمال کر رہے ہیں, اپنے اکاؤنٹس کو استعمال کر رہے ہیں, اپنے لیے, اپنے خاندان کے لیے اچھے پیسے کما رہے ہیں. لیکن جو کہانی آپ دیکھتے ہیں, جو بڑے بڑے ٹک ٹاکرز کی کہانی آپ دیکھتے ہیں, یہ کہانی صرف پردہ ہے. یہ دکھاتی ہے کہ شہرت, دولت اور طاقت کس طریقے سے نوجوانوں کو راتوں رات سٹارز میں تبدیل کر دیتی ہے. آج دی ہڈن ٹروتھ میں ہم نے اس جادو اور اس فریب سے پردہ اٹھایا ہے, آنے والے خطرے سے آپ کو آگاہ کیا ہے. میں نے اس کہانی میں بہت ساری چیزیں چھوڑ دی ہیں, بہت ساری ایسی ویڈیوز جو کہ شاید آپ دیکھنا نہیں چاہتے وہ چھوڑ دی ہیں, بہت سارے ایسے لوگ جو جان گنوا بیٹھے ہیں وہ چھوڑ دی ہیں. ٹک ٹاک کی یہ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے, یہ کہانی چل رہی ہے. اور میری آپ سے درخواست یہ ہوگی کہ اس ایپ کو ضرور استعمال کیجئے پیسے کمانے کے لیے. انفلوئنس ضرور بنائیے لیکن پازیٹیو طریقوں سے. پروموشن کے لیے استعمال کیجئے, ایجوکیشن کے لیے استعمال کیجئے اور فائنلی لرننگ کے لیے استعمال کیجئے. اور یہی ہے ہماری آج کی اس کہانی کا اصل سبق اور اصل طاقت. فی الحال کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. کامنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اور کنٹینٹ پسند آئے تو اپنے دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے دی ہڈن ٹروتھ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.